अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, सबों को मेरे तरफ से सलाम है और कादरी चैनल 1786 की तरफ से वेलकम है। जो लोग लाइव में जुड़े वो लाइक डन और जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें। बड़ा मुबारक महीने का चांद निकल आया है और ये महीना हमारा नबी का पैदाइश की महीना है और जो नबी के दीवाने हैं उन्हें दीवानों को क्या कहना है। दीवानों के लिए तो ईद है, जिनके सीने में नबी की मोहब्बत है, वो नबी से प्यार करने वाले हैं, उनके लिए तो खुशी का ठिकाना नहीं है। लेकिन भाई जो नबी से उस ज़माने में भी बुग़्ज़ रखते थे, आज भी रखते हैं, उनके लिए तो ये बर्थडे और केक वाले ही मामलात हैं। तो जाने दीजिए, जिसकी ईमान जैसी है। मेरा काम है, हम लोगों का काम है नबी से मोहब्बत करना। किसी को उस पे ऐब दिखता है तो वो दिखता रहे, हम मोहब्बत थोड़ी छोड़ देंगे उनकी वजह से। अरे भाई, औलाद पैदा होता है तो बाप से मोहब्बत करता है? तो किसी पड़ोसी का बोलने से या किसी भाई के बोलने से वो अपने बाप से मोहब्बत करना कम कर देगा? ऐसा हो नहीं सकता है। इसी तरह उम्मती जो है वो नबी के उम्मती हैं, तो वो अपने नबी को कैसे भूल जाए और उनकी पैदाइश खुशी कैसे नहीं मनाए। और जिसके घर में बच्चे पैदा होते हैं तो उसके घर वाले खुशी मनाते हैं, मोहल्ले पड़ोस सारे थोड़ी खुशी मनाते हैं। मोहल्ले पड़ोस में ऐसे भी लोग हैं जो आपके घर में अगर बेटा पैदा हो गया तो उनको जलन पैदा हो जाता है। तो कहना मतलब ये है, छोड़िए ये सारी बातें, कौन क्या कहता है, आपका दिल क्या कहता है। आपका दिल अगर नबी के मोहब्बत में मचलता है तो आप ज़रूर जो है ईद मिलादुन नबी मनाइए, और अगर आपको लगता है ये गलत है तो इसे आपका दिल के ऊपर है। अगर आपको महसूस होता है कि गलत है तो फिर मत मनाइए, मत मनाइए। कौन ज़ोर ज़बरदस्ती तो है नहीं किसी के लिए कि ये तो मोहब्बत। जब इंसान कहता है मोहब्बत, तो मोहब्बत जो है सबूत मांगती है, दलील मांगती है। आपने किसी से कहा कि हम मोहब्बत करते हैं तो ये दावा किया आपने कि ये मोहब्बत करते हैं। जैसे कोई कहता है कि ये प्रॉपर्टी मेरा है तो उसने दावा किया। कोई कहता है ये औलाद मेरा है तो उसने दावा किया। तो दावा के बाद में तो सबूत दिखाना पड़ेगा। अगर प्रॉपर्टी है तो दलील दिखाइए, औलाद है तो जन्म कागज दिखाइए। तो इसी तरह जो उम्मती अपने नबी से मोहब्बत करते हैं तो ये एक दावा है, और दावा का दलील यह है कि वो उम्मती नेक हो, परहेजगार हो, 5 वक्त का नमाजी हो, अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पे चलने वाला हो, सुन्नत के रास्ते पे चलने वाला हो, और उसके ज़ात से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे। अगर आप अच्छा इंसान बनना चाहते हैं और रूहानियत में कामयाब होना चाहते हैं और नबी से मोहब्बत का जो दावा किए हैं उसका सबूत देना चाहते हैं, तो पहला चीज़ है आप इल्म को सीखिए। इल्म पहला सीढ़ी है, पहला दर्जा इल्म है। जब इल्म हासिल हो जाए, जब जानकारी हो जाए तो उस पर अमल कीजिए। ये दूसरे पायदान है, दूसरी सीढ़ी है। और जब इल्म भी या अमल भी आप कर रहे हैं तो अपना इखलास को अच्छे रखें दूसरे लोगों से। दूसरे लोगों से जब आप मिले, अच्छा तरीके से मिले, अदबाना तरीके से मिले। ज़बान पे कभी भी गुस्सा भी ज़्यादा आए, अगर जलाल ज़्यादा आए, गुस्सा ज़्यादा आए, तो अपने आप को और अपनी ज़बान को बड़ा ही दबा कर रखें। किसी का बात सुन लेना, बर्दाश्त कर लेना बड़ी बात है, बोलना बहुत आसान बात है। तो अपनी इखलास को गिरना ना दें। ये तीसरी पायदान है, तीसरी सीढ़ी है। और चौथा है, अपने अंदर कभी आप तकब्बुर ना लाएं। ये आपकी चौथी
सीढ़ी है। अगर ये 4 चीज़ जो है आप इस पे गौर फिक्र करेंगे और इस पे अपनी ज़िंदगी को ढालेंगे, इंशाअल्लाह ज़रूर कामयाबी मिलेगी। अल्लाह और उसके रसूल से जो आप मोहब्बत करते हैं, अगर इस तरह से अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात पे चलेंगे तो आप जो है अल्लाह और उसके रसूल भी आपसे मोहब्बत करेंगे, इंशाअल्लाह ज़रूर करेंगे। इंसान अच्छा तो बने। बंदा एक कदम चलता है तो अल्लाह 10 कदम उसके करीब आता है। तो बंदा नेक तरीके से कदम तो उठाए चलने के लिए। और बड़ा ही खुशी का महीना आने वाला है, मिलादुन नबी, और हम लोगों के खानकाह में भी इसकी प्रोग्राम है। हमारा खानकाह कादरिया तेगिया शमीमिया है, और इसमें हम लोगों ने प्रोग्राम रखा है। तो हम लोगों की प्रोग्राम मिलादुन नबी का भी है, और हमारे पीर व मुर्शिद का अंग्रेज़ी तारीख के हिसाब से 29 अगस्त को उनका यौम विसाल मनाते हैं हम लोग। तो वो भी है। तो ये दोनों प्रोग्राम्स के वीडियोस जो है हम डालेंगे। आप लोग जो है, गुजारिश है, जो मेरे भाई इधर उधर रहते हैं, हिंदुस्तान के दिगर कोनों में रहते हैं, हिंदुस्तान से बाहर भी रहते हैं, तो वो लोग शरीक जब नहीं हो पा रहे हैं, कम से कम वीडियोस पूरे देख लें और वो मंज़र कम से कम निगाहों में आ जाएगा। बहरहाल नबी से मोहब्बत ईमान है, और हर उम्मती को नबी से मोहब्बत करनी चाहिए। देखिए, बहुत सारे लोगों को शैतान जो है वो हावी हो जाता है, उनके नफ्सियात, अंदर की जो रूहानियत दुनिया है, पूरा काला हो जाता है, जिसके वजह से रूहानियत कुछ बचता ही नहीं है। तो अच्छी बुरी की समझ होती नहीं है। हर दौर में जो है मुसलमान एक सच्चे पक्के रहे और एक मुखालिफ रहे। तो इस दौर में भी हैं, इस दौर में भी हैं। तो आप खुद फैसला करें कि आपको नबी के नाम पे सदका करना है, नबी के नाम पे मिठाइयाँ बांटना है, नबी के नाम पे नात खानी करना है, नबी के नाम पे कुरान खानी करना है, या नबी का शान बढ़ाने की बातें करना है, या मिलाद मनाना है। ये आपकी खुद की मर्ज़ी होगी, और जिसको अल्लाह अकल शऊर देगा वो समझेगा, और जिसको गुमराह होना है तो अल्लाह जो है हिदायत देने वाला है। अगर अल्लाह हिदायत देगा तो समझ जाएंगे, नहीं तो गुमराह हो जाएंगे लोग। तो नबी के ज़माने से ही जो है, आप देखें, यजीद भी कलमा पढ़ने वाला था, लेकिन उसको अकल नहीं आया, नबी के नवासे को कत्ल कर दिया। तो हर कलमा पढ़ने वाला पक्का मुसलमान है, इसकी गारंटी नहीं है। अगर नबी और नबी के आल की मोहब्बत उसके सीने में नहीं है तो लाख कलमा ज़बान से पढ़े, उसकी ईमान पुख्ता नहीं है। कलमा पढ़ना जो है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये पढ़ना सिर्फ ज़बान से अदायगी का नाम ईमान नहीं है। अगर दिल नहीं पढ़ा, और इससे भी बढ़कर मैं कहूँ, अगर इंसान का रूह नहीं पढ़ा इस कलमे को, तो ईमान कहाँ है। तो ये बड़ी बात हो जाएगी कि इंसान वो सारी बातें नहीं समझ पाएगा कि कल्ब कैसे पढ़ता है और रूह कैसे पढ़ती है। तो इसकी तालीम अलग है। जो पीर व मुर्शिद होते हैं वो कल्ब की तालीम करते हैं, वजीफ़ा। जो पीर व मुर्शिद होते हैं वो रूह की तालीम, रूह की ज़िक्र को देते हैं, कल्ब की ज़िक्र को देते हैं। तब जो है अल्लाह का बंदा और मुरीद जो है वो पढ़ते पढ़ते उस काबिल बनता है कि उसका कल्ब भी पढ़ना चालू करता है और उसका रूह भी पढ़ना चालू करता है। तो ये मुकामात अलग हैं,
لیکن حقیقت یہی ہے کہ آپ کا جو ہے زبان کے ساتھ دل اور قلب اور جسم کا ہر گوشہ سے نبی کا نام نکلے، نبی پر درود و سلام نکلے۔ اسی لیے شاعر نے کہا ہے نا کہ میرا نس نس بولے نبی نبی۔ ارے نس نس کیسے بولے گا؟ آپ جب آکسیجن لیتے ہیں تو اس میں آکسیجن جانے کے بعد وہ خون میں شامل ہوتا ہے، اور خون جو ہے روانگی ہوتی ہے، پورے جسم میں وہ توانائی پہنچاتا ہے، ہر نس تک وہ پہنچتا ہے۔ تو جب آپ سانس کے ذریعے ذکر کو کریں گے، تو جب سانس اندر باہر ہوگا اور ذکر بھی اس کے ساتھ آپ کا اندر باہر جائے گا اور آئے گا، تو جو لگڑ پیدا ہوگا سانس میں اور جو خون میں وہ آکسیجن جائے گا، تو وہ اللہ کے نور داخل ہو جائے گا خون میں، اور پھر جو نور داخل ہوگا سارا جسم نورانی ہو جائے گا، اور ہر نس نس بولے گا پھر نبی نبی۔ یہ ساری باتیں سمجھنا اور سمجھانا کافی مشکل والی بات ہے، لیکن جو راہ سلوک میں جڑتے ہیں، جسے خواہش ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول کو قربت پانے کا، وہ جو ہے کامیابی کے راستہ اور صراط المستقیم پہ چل کر اللہ اور اس کے رسول کی رضا کو حاصل کرتے ہیں۔ یہ ایک الگ ہی مزہ ہے اللہ اور اس کے رسول کی قربت کا، وہ بیان نہیں کی جا سکتی ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کا قربت جسے مل جائے اسے ساری کائنات مل جاتی ہے۔ ہم تو گناہگار بندے ہیں، خطا کار بندے۔ اللہ نیک بندوں کے صدقے طفیل میں مجھے بھی عطا کر دے، اپنے نیک بندوں کے صدقے طفیل میں مجھے بھی اپنی قربت اور اپنے رسول کی قربت عطا کر دے، اور اللہ کا گھر اور اس کے رسول کا گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔ ہاں، کہنے کا مطلب یہ تھا کہ نبی سے محبت اس بندے کو پیدا ہوگی جو بندہ صبح و شام دن رات نبی پر درود و سلام بھیجتا ہو، لیکن کسی رہبر استاد کے ذریعے ملے ہوئے تعلیم پہ، خود کے مطلب سے نہیں، اور یوٹیوب والے بابا یا بابائی سے نہیں۔ ان لوگ بہت یوٹیوب میں مرد اور عورت سب وظیفہ دیتے رہتے ہیں، تو اس طرح نہیں، آپ کسی کو رہبر چنیں اور اس کے بعد جو ہے تعلیم کو لیں، اور تعلیم لینے کے بعد جو ہے جب اس تعلیم پہ محنت ہوگی، جب سلام و درود پہ محنت ہوگی تو نبی کی قربت حاصل ہوگی، اور جب اسم ذات پہ محنت ہوگی، جب اسم اللہ پہ محنت ہوگی، اللہ کے 99 ناموں پہ محنت ہوگی، ان کے طریقے پہ پڑھنے کی محنت ہوگی، جب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا بزرگان و دین کے طریقے پہ اس پڑھائی کو پڑھا جائے گا، تو اللہ سے قربت بھی حاصل ہو جائے گی۔ آپ اللہ اللہ پکارتے رہیے گا، اللہ سے قربت حاصل نہیں ہوگی کہ بالکل ہوگی۔ اسی طرح جو بندہ اپنے نبی سے درود و سلام سے جڑا ہوگا، اسے بھی اپنے نبی کی قربت حاصل ہوگی۔ تو جس کو اپنے نبی سے قربت ہے، جس کو اپنی نبی سے محبت ہے، انشاءاللہ وہ ضرور میلاد النبی منائیں گے اور اپنے نبی کی شان کو ساری دنیا میں بڑھائیں گے۔ اور یہ نبی، اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ کہاں ہے لکھا ہوا کہ نبی نے اپنا جنم دن منایا ہے؟ تو بھائی، نبی نے خوشی تو منایا ہے اپنے یوم پیدائش میں، انہوں نے دعوتیں کیے ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ، اور پیدائش جب میرے نبی پیدا ہوئے ہیں تو فرشتوں نے خوشی منائی ہے، فرشتوں نے خوشی منائی ہے جب ہمارے نبی پیدا ہوئے ہیں۔ تو ایسی، اور میرے نبی کا پیدا ہونا ساری دنیا کے لیے خوشی کی بات تھی، ورنہ اس دنیا یہ اندھکار زمانے میں جس وقت لڑکی پیدا ہوتی تھی اور زندہ قبر میں ڈال دی جاتی تھی، جس وقت پتھر سے انسانوں کو شیر کے پجڑے میں، بھوکے شیر کے پجڑے میں ڈال کے اس کو مارا جاتا تھا اور دوسرے انسان تماشا دیکھتے تھے، اس زمانے میں ہمارے نبی آئے اور یہ دنیا کے لیے رحمت ہوئی اور یہ ساری چیزیں بند ہو گئی۔
تو انسان کی زندگی جانوروں کی جیسی تھی، اور یہ لوگ سدھر گئے، اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لائے، اور جو ہے برائی ساری رک گئی۔ اسی وجہ سے اس زمانے میں جو ہے میرے نبی نے کہا کہ زیادہ شادیاں کرو تاکہ جو بے سہارا عورتیں ہیں ان کو بھی سہارا نصیب ہو۔ تو یہ بات ہے۔ اور نبی کی خوشی تو جب عرش پہ گئے تو بھی فرشتوں نے منائی، اور جب ولادت ہوئی تو بھی فرشتوں نے ان کی خوشی کو منائی۔ تو نبی کی خوشی تو ساری دنیا کے لیے خوشی کی بات تھی کہ دنیا میں آخر الزمان نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ہے وہ تشریف لائے، اور نبی دنیا میں جو اندھیری تھی، اندھیرے میں زندگی گزار رہے تھے لوگ، روشنی کی طرف، وہ روشنی جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف لے گیا، اس پہ لوگ چلے۔ تو میرے جتنے بھی ویورز ہیں، میں کہتا ہوں آپ لوگ کسی کی بات پہ نہ آئیں، اپنے نبی کی خوشی منائیں۔ اور کوئی ایسا نہیں ہے کہ مسلمان کیک کاٹ رہا ہے جو آپ کا عیسائی دھرم کے فیور میں ہوتا ہے، برتھ ڈے جیسا، ایسا تو نہیں ہے کہ کوئی مسلمان نبی کے نام پہ کیک کاٹ رہا ہے۔ تو یہ جھوٹے والجماعتوں سے آپ بچیں، اور جھوٹے والجماعت کا کام ہے کہ جھوٹ پھیلائیں گے، آپ کی برائی نہیں کریں گے تو ان کا دکانداری چلے گا کیسے؟ تو جھوٹے والجماعت کی بات نہ ہے، آپ اپنی نبی کی ولادت کی خوشی کو منائیں، اپنے طریقے سے منائیں، قرآن خوانی کرائیں، ان کی شان میں جلسے رکھیں، آپ ان کے لیے غریبوں کو کھانا کھلائیں، آپ ان کے لیے نعتیں پڑھیں، آپ ان کے لیے گھر میں اچھا کھانا بنا کے خود کھائیں بھی تو بھی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ کسی طرح کا وہ برتھ ڈے والا کنسیپٹ نہیں آتا ہے۔ تو آپ لوگ کسی کے گمراہ کرنے سے گمراہ مت ہوئیے، اور اپنا جو ہے وہ کام بالکل صحیح ہے۔ آپ نبی کی خوشی کو، آپ میلاد النبی کو ضرور منائیں۔ میں اپنی بات یہیں ختم کرتا ہوں۔ اللہ سبوں کے قلب میں، ہر ایمان والے مسلمانوں کے قلب میں، یا اللہ تو اپنی نبی کا محبت عطا فرما۔ یہ نبی ہیں جو پتھر کھا کے اپنی امتی کے لیے خون بہائے ہیں، اور یہ امتی ان سے محبت نہیں کرے؟ ایسا ہو نہیں سکتا ہے۔ تو ساری امتی کو یاد ہونا چاہیے کہ نبی نے رات رات بھر اپنی امتی کے لیے پریشانی رہیں، جب پیدا ہوئے تو پریشان قبلی امتی، جب جانے کا وقت آیا تو بھی امت کا خیال، جب دنیا میں آئے تو امت کا خیال، امت کے لیے جنگ کیے، امت کے لیے لہو بہائے، اپنے امت کے لیے اپنے نواسے کو دے دیے، تاکہ اور اس امت جو ہے آج صرف نبی کی سال میں ایک دن خوشی منانے میں بھی کترا رہا۔ اللہ سبوں کو ہدایت نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔